अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, ये नूरानी क़ायदा है, तख्ती नंबर 9 पे हम पहुँचे हैं और ये जितने भी कवायद हैं हमने सारे पीछे पढ़ लिए थे। अब सबक पढ़ने की कोशिश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कहलवाऊँगा, आप पढ़ते जाइएगा, कोशिश कीजिएगा अच्छा पढ़ने की और लफ्ज़ों के अंदर फ़र्क करके जो लफ्ज़ खींचना है नहीं खींचना वो सारा कुछ आपने कोशिश करनी है, जैसे कहलवाया जाए वैसे ही पढ़ना है। तो शुरू कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, नून ज़बर ना, आमाना। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, वाओ खड़ी ज़बर वा, आ वा। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, नून ज़ेरनी, आनी, या ज़बर या, आनिया। ता दो ज़ेर तिन, आनिया तिन। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ी ज़बर ला, हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ी ज़बर ला, ई ला। फा ज़ेर फी, ई लाफी। हमज़ा ज़बर या आई, नून ज़बर ना, आईना। अगली लाइन बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बिही। आगे जीम के बारे में इन्होंने ऊपर बताया था, 2-3 इसके हैं वो पढ़ने के तरीक़ेकार। ठीक है, तो हम इस तरीके से पढ़ते हैं जिस तरीके से पढ़ा जाता है नूरानी क़ायदा। जीम ज़बर अलिफ मद जा, यानी पहले जीम को ज़िक्र करना है, फिर ज़बर को, फिर उसके आगे अलिफ है उसको ज़िक्र करना है, और उसके बाद फिर अलिफ के ऊपर जो मद है उसको ज़िक्र कर रहा है। ठीक, इन चारों को ज़िक्र करके फिर बताना है क्या बना, जैसे जीम ज़बर अलिफ और मद। ठीक है, जीम ज़बर अलिफ मद जा, हमज़ा ज़बर आ, जा आ। आगे भी 2 ही तरीके हैं इसको पढ़ने के। जीम खड़ी ज़ेर मद जी, हमज़ा ज़बर आ, जी आ। यहाँ पर अलिफ को और या को नहीं पढ़ा जाएगा। फिर दोबारा पढ़ लेते हैं। जीम खड़ी ज़ेर मद जी, हमज़ा ज़बर आ, जी आ। जीम पेशवा जू, आइन 2 ज़ेर इन, जू इन। खा ज़बर वाओ खौ, फा 2 ज़ेर फिन, खौफिन। तीसरी लाइन खा ज़बर या खई, रा 2 पेश रुन, खैरुन। दाल खड़ी ज़बर दा, वाओ उल्टा पेश वू, दा वू। दाल पेश दू, दावूदु। इसको याद रखें, दाऊदु नहीं करना,
او نہیں ہے، وہ ہے. داود، ذال کھڑی زبر ذا، لام زیر لی، ذالی، کاف زبر کا، ذالکا، را زبر را، ضاد پیش واو دو، ردو، شین زبر الف مد شا، حمزہ زبر آ، شاء، آگے میم کھڑی زبر ما، لام زیر لی، مالی، کاف زیر کی، مالکی، شین زبر یا شی، حمزہ دو زیر ان، شی ان، طا زبر طا، غین کھڑی زبر غا، طغا، طا زبر طا، غین زبر واو غو، طغو، طا زبر یا طوی، را دو زبر رن، طیرن، عین زبر الف عا، دال دو زیر دن، عادن، عین زبر ع، لام کھڑی زبر لا، علا، عین زبر یا عی، نون دو پیش نن، عینن، فا زیر یا فی، حاضر ہی، فیہ، قاف زبر الف قا، لام زبر لا، قالا. جی تو اس طرح سے یہ تختی پڑھنی ہے، اس میں کوئی بھی لفظ مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح سے آپ نے جوڑ کرنا ہے اور اچھی طرح سے پڑھنے کی کوشش کرنی ہے. اس میں آخری لفظ دیکھ لیتے ہیں، دو تین لفظ آخری یہ بھی پڑھ لیتے ہیں. قاف پیش قو، را زبر یا رئی، قرئی، شین دو زیر شن، قریشن، عین زیر یا عی، شین زبر شا، عیشا، تا دو زیر تن، عیشتن، حمزہ زبر لام ال، میم زبر واو مو، المو، حمزہ الٹا پیش او، المو او، دال زبر دا، تا پیش تو، الموعودۃ، آگے میم زبر واو مو، ضاد پیش واو دو، مودو، عین زبر ع،
موضوع تا دو پیشتن موضوعتن میم زبر ما واو زبر الف وا موا زا زیر یا زی موازی نون پیش نو موازینو ہا الٹا پیش ہو موازینوہ یا زبر واو یو میم زبر ما یوما حمزہ زیر ای یومائی ذال دو زیر زن یومئذن۔ جی تو اس طرح سے یہ تھوڑے سے الفاظ تھے وہ ہم نے پڑھ لیے ہیں۔ انشاءاللہ امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی، کوئی لفظ مشکل نہیں لگے گا آپ کو۔ پھر بھی اگر کچھ پوچھنا ہو تو کمنٹ میں رابطہ کر سکتے ہیں، سبق بالکل آسان ہے پڑھنے والے کے لیے۔ تو اگر آپ کو یہ اچھا لگتا ہے تو آپ اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ملاقات بار بار ہوتی رہے۔ ملتے ہیں اگلے کلپ کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔